बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक वाक़या जो कि आने वाले वक्त में आपके लिए मशले राह बन सकता है, आप इस वाक़े से सबक हासिल कर सकते हैं ताकि आने वाले वक्त में कोई परेशानी ना हो। ये वाक़या एक लड़की का है जो पढ़कर अभी नई नई नौकरी स्टार्ट करती है। लेकिन जब लड़कियां पढ़ती हैं, पढ़ाई के दौरान उन्हें कोई टेंशन नहीं होती, ना खाने की, ना पीने की, ना पहनने की, ना स्कूल जाने की। वालदैन जाने, वालदैन का काम जाने, अगर दिल चाहा तो उस कॉलेज स्कूल से छुट्टी कर ली। लेकिन जिस वक्त इंसान नौकरी करने लग जाता है ना, तो ये बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि नौकरी जिस जगह पर करता है, हो सकता है कि वहां पर कभी कोई गलत काम हो जाए। सीनियर जो हैं वो डांट डपट करते हैं इंसान की, उनको फिर समझाते हैं। और कई दफ़ा ऐसे भी होता है कि जो साथी होते हैं वो जेलस होते हैं और बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन इंसान को इस दुनिया में जीने के लिए बड़ा कुछ करना पड़ता है। ये एक कहानी है, एक मिडिल तबके की लड़की है जिसका नाम रुबीना होता है। रुबीना जब जवान होती है, उसने BS इंग्लिश में किया होता है। उसके घर वाले को मुनासिब रिश्ता ढूंढने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसको कोई सही रिश्ता नहीं मिलता। अब रुबीना ने सोचा कि मैंने BS इंग्लिश किया है, क्यों ना इससे कोई फ़ायदा उठाऊं, कोई जॉब ढूंढूं, नौकरी ढूंढूं। वो मुख्तलिफ जगह पर अप्लाई करती है, देखती है, जॉब नौकरी ढूंढती है, लेकिन उसको कोई नौकरी नहीं मिलती। आखिरकार एक दिन ऐसा होता है कि उसको PTCL में कोई अच्छी नौकरी मिल जाती है। जब वो वहाँ पर नौकरी के लिए जाती है, वहाँ पर ड्यूटी करती है, वहाँ पर उसको सीनियर भी मिलते हैं, जूनियर भी मिलते हैं, और माहौल मुख्तलिफ किस्म का होता है। अच्छा माहौल भी होता है, बुरा माहौल भी होता है। कई लोग जेलस भी होते हैं, जलते हैं, कुड़ते हैं। लेकिन इंसान को उस माहौल में एडजस्ट करने के लिए कुछ वक्त चाहिए होता है। इसी तरह ये जो रुबीना है, किसी लॉबी का हिस्सा बनने की कोशिश करती है कि मैं भी किसी लॉबी का हिस्सा बन जाऊं ताकि मेरी नौकरी आसान हो जाए। ये एक लॉबी का हिस्सा बनती है। उसमें इसका एक सीनियर होता है जिसका नाम नवीद होता है। नवीद की उम्र जो है वो 30 साल होती है। नवीद शादीशुदा होता है। नवीद के 2 बच्चे होते हैं। अब ये जो रुबीना है, नवीद के साथ इसका काम के सिलसिले में मिलना जुलना रहता था। नवीद जब भी कोई काम गलत हो जाता था, बजाय इसको डांट पड़ती, ये उसको फेवर दे देता था। जब फेवर देता था, उसकी साइड लेता था, तो रुबीना के दिल में उसके लिए जगह थोड़ी सी पैदा हो गई। अब रुबीना देखने लगी कि ये जो नवीद है, इसके पास गाड़ी है, कोठी है, और गाड़ी में ड्यूटी पर आता है। मैं एक मिडिल क्लास लड़की हूँ। अब आस्ता आस्ता नवीद और रुबीना के बहुत ज़्यादा ताल्लुकात बन जाते हैं। जब नवीद रुबीना से मिलता तो अपनी बीवी के मुतल्लिक़ बताता कि वो बीवी ठीक नहीं है, मेरे साथ उसका रवैया जो है बहुत गलत है, मैं उसको पसंद नहीं करता। वो जैसे मीठी मीठी बातें आदमी लड़कियों के साथ करते हैं, वो उससे करता है। और वो जो रुबीना है उसके जाल में फंस जाती है। और रुबीना आस्ता आस्ता इस हद तक पहुंच गई कि वो हर काम उन्होंने कर लिया। जब इस हद तक पहुंच गए तो रुबीना ने फैसला किया कि आप इस तरह करें कि बेशक आप शादीशुदा हैं, आप दूसरी शादी कर लें मेरे साथ, मैं तैयार हूँ। अब उसने नवीद को कहा कि आप मेरे घर रिश्ता लेके आएं और मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ, मैं अपने घर वालों को खुद मना लूँगी। लेकिन नवीद ने कहा कि मैं अपनी पहली बीवी से पहले पूछ लूँ, फिर आपको बताऊँगा। अब रुबीना कहती है कि आप तो पहले कहते थे
کہ میری بیوی سے بنتی نہیں، اب آپ کہتے ہیں کہ میں پہلے پوچھ لوں۔ جب اس نے اپنی بیوی سے نوید نے پوچھا کہ میں دوسری شادی کر لوں، اس نے انکار کر دیا۔ اس نے کہا بالکل آپ شادی نہیں کر سکتے۔ اس نے پھر روبینہ کو کہا کہ میری بیوی نہیں مانتی۔ اب روبینہ بڑی پریشان ہوگی کہ اس نے ہر حد پار کر لی ہے، اب شادی کے لیے بھی ایگری نہیں ہوتا۔ اس نے اپنی سہیلی سے بات کی، اس کو کہا کہ یہ میرے ساتھ اب شادی نہیں کرتا۔ اس نے ترکیب بتائی کہ آپ نا گولیاں کھا لیں، کو ہلکی پھلکی، ہسپتال پہنچ جائیں، ہم اس کو ڈرا دیں گے کہ یہ آپ کی وجہ سے خودکشی کرنے لگی ہے، اگر یہ مر گئی آپ پر 302 لگ جائے گی، اور پھر یہ نوید ڈر جائے گا اور ڈر کر آپ سے شادی کر لے گا۔ اب روبینہ نے اسی طرح کیا اور ہسپتال پہنچ گئی۔ پیچھے سے جو اس کے دوست تھے انہوں نے شور مچا دیا کہ روبینہ نے خودکشی کرنے کی کوشش کی، کیونکہ نوید نے اس سے شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ جب نوید پتہ چلا، نوید فوراً ہسپتال جاتا ہے، جا کر اس کو کہتا ہے کہ میں آپ سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جب نوید نے یہ بات کہی تو وہ دل ہی دل میں خوش ہوگی، کیونکہ انہوں نے ساری پلاننگ بنائی ہوئی تھی۔ آخر کار نوید اور روبینہ کی شادی ہو جاتی ہے، لیکن یہ شادی جو ہے اس کو خفیہ رکھا جاتا ہے، دوسری بیوی کو نہیں پتہ چلتا، کیونکہ اگر اس کو پتہ چل گیا تو نوید کی شامت آ جائے گی۔ اس لیے اس نے روبینہ سے شادی تو کر لی، لیکن کہیں دوسری جگہ پر اس کو خفیہ مقام پر رکھا۔ آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بیٹی بھی عنایت کر دی۔ جب کوئی خفیہ شادی کر لے تو وہ چھپی نہیں رہتی۔ آخر کار ایک دن اس کی پہلی بیوی کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرے شوہر نے دوسری شادی کی ہے۔ اب وہ پھڈا کرتی ہے کہ یا اس کو رکھو یا مجھے رکھو، لیکن جو پہلی شادی تھی وہ والدین اور رشتہ داروں کی رضامندی سے ہوئی تھی۔ سارے رشتہ داروں کا جھکاؤ جو تھا وہ پہلی بیوی کی طرف تھا۔ سارے رشتہ داروں نے اس کو مجبور کر دیا کہ اس کو چھوڑ دو۔ آخر کار نوید کو روبینہ کو چھوڑنا پڑ گیا۔ اس نے روبینہ کو طلاق دے دی اور روبینہ ایک بچی کو لے کر اپنے والدین کے گھر چلے گئی۔ اس کے بعد کچھ عرصہ گزرا کہ اللہ تعالیٰ کی ایسی کرنی ہوئی کہ نوید کی جو بیوی تھی وہ فوت ہو جاتی ہے، اور نوید اب سوچتا ہے کہ میں کیسے زندگی گزاروں گا، بہتر یہ ہے کہ میں اپنی پہلے والی بیوی سے رابطہ کرتا ہوں، پوچھتا ہوں۔ اب اس کو 2 بچوں کی پرورش بھی کرنی تھی اور ڈیوٹی بھی کرنی تھی۔ جب اس نے روبینہ کے بارے میں پوچھا، پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے روبینہ کو ایک ایسا رشتہ دے دیا۔ روبینہ کے ساتھ جس بندے کی شادی ہوئی، بندہ جو تھا اس کی بیوی بھی فوت ہو چکی تھی، روبینہ کی شادی اس کے ساتھ کر دی گئی تھی، وہ بندہ باہر رہتا تھا۔ اب روبینہ انگلینڈ جا چکی تھی اور بڑی ہنسی خوشی اپنی انگلینڈ میں زندگی گزار رہی ہے، لیکن یہ جو بندہ ہے یہ پہلی بیوی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا، کیونکہ وہ تو اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو گئی، دوسری بیوی کو اس نے طلاق دے دی تھی۔ اب یہ اکیلا ہی زندگی گزار رہا ہے۔ یہ تھا ایک واقعہ جو میں نے آپ سے شیئر کیا، کیونکہ جو نوجوان لڑکیاں ہوتی ہیں، ابھی جوانی کی عمر میں ہوتی ہیں، وہ مرد جو ہوتے ہیں ان کے چکروں میں پھنس جاتی ہیں، ان کی باتوں میں پھنس جاتی ہیں، وہ میٹھی میٹھی باتیں سناتے ہیں۔ یہ نہیں دیکھتی بچیاں کہ یہ شادی شدہ ہے، میں اس کے ساتھ کس طرح رہوں گی۔ بہرحال بچیوں کو جو بھی فیصلہ کرنا چاہیے وہ اپنے والدین کی رضامندی کے ساتھ کرنا چاہیے، کیونکہ والدین بچیوں کے دشمن نہیں ہوتے، وہ ہمیشہ اپنی بچوں کا مستقبل بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے نزدیک جو صحیح رشتہ ہوگا والدین وہی کریں گے جو ان کو سمجھ میں آئے گا۔
اللہ ताला हर एक की बच्ची के नसीब अच्छे करे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।